पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को नौजवान नस्ल से रोशनास करवाने की खूबसूरत पहल बेंगलुरु में देखने को मिल रही है। आज बरोज़ हफ्ता बतारीख 22 जुलाई 2023 मस्जिद कादरिया में मोहम्मद यूनुस की अंग्रेज़ी किताब का रस्म इजरा अमल में आया। इस किताब का मकसद ख़ास तौर पर स्कूल और कॉलेजों के स्टूडेंट्स को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से वाकिफ़ करवाना है। लिहाजा किताब के मुसन्निफ़ मोहम्मद यूनुस कहते हैं कि किताब में मौजूद हर चैप्टर के इख्तिताम पर क्वेश्चंस और मल्टीपल आंसर्स दिए गए हैं। एक तरह से स्कूल की किताब के तौर पर बच्चे और आम लोग भी इसे पढ़ सकते हैं और नॉलेज हासिल कर सकते हैं। किताब के इजरा के मौके पर जमात इस्लामी हिंद कर्नाटक के अमीर हल्का डॉक्टर साद मोहम्मद बेलगामी, रहबर फाइनेंशियल सर्विसेज के चेयरमैन शरीफ कोत्थापुर, मस्जिद मामूर के खतीब मौलाना मोहम्मद फ़ारूक फौजान रशादी ने ये पैगाम दिया कि कुरान मजीद और सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूरी की वजह से कई मसाइल पेश आ रहे हैं। चंद अनासिर अल्लाह की किताब और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करते हुए दुनिया में नफ़रत, इंतशार, तशद्दुद फैलाने की कोशिशें कर रहे हैं। लिहाजा इस माहौल में मुसलमान बेहतर से बेहतर तरीके से किताबुल्लाह और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को समझें, इसका मुताला करें और इस्लाम के पैगाम अमन और इंसानियत को दुनिया भर में आम करें। जुनूबी न्यूज़ रिपोर्ट। मैं असल में तमिलनाडु से हूँ और बेंगलोर में मेरा स्टडीज़ हुआ है और मेरा नाम मोहम्मद यूनुस। अभी फ़िलहाल जो है मैं हैदराबाद में रहता हूँ। अपोलो हॉस्पिटल्स ग्रुप का एक कंपनी में उनका मिडवासिटी करके है, वहाँ पे काम करता था। अभी मैं इंडिपेंडेंट कंसल्टेंट हूँ और इस बुक का मकसद जो है शायद मैं मेरे स्पीच में भी यही बात दोहराया था। क्या है, सीरत की किताबन जो हैं दो किस्म की मिलते हैं मार्केट में। या तो एक स्कॉलरली किताब है जो 500, 600, 700 पेजेस के बुक्स हैं जो बच्चों की लायक नहीं, आई वुडंट से लायक नहीं है, मगर बच्चे जो है दे विल स्ट्रगल वो पढ़ने के लिए। और दूसरी जो है बेड टाइम स्टोरीज़ की जैसा बुक्स जो है विच इज़ कलरफुल हैं, बहुत सारे पिक्चर्स के साथ, वैसे मतलब पिक्चर्स मतलब माउंटेन्स, कैमल्स, वैसे पिक्चर्स जो 5, 6, 7 साल की उम्र के बच्चों के लिए। अभी 5, 6 साल के हमारा जो भी कहानी हम सुने वो तो याद नहीं रहेगा। और जब हमें होश संभालते हैं हम, व्हेन वी आर 12, 13 या 14 या 15 ईयर्स ओल्ड, तभी क्या होता है, दैट इज़ व्हेन इट्स अ फॉर्मेटिव ईयर वेयर वी ऑब्जर्व अ लॉट ऑफ थिंग्स। तो वो कमी महसूस हुई मुझे, वो ऑडियंस को किताब नहीं था करके। तो इट इज़ फॉर यंग अडल्ट्स, सो 12 to 16, 18 ईयर ओल्ड्स के लिए। और आज क्या है, फॉर एग्ज़ाम्पल ये बुक मैं आपको दिखाऊं तो इसमें आप कोई भी चैप्टर ले लीजिए, बैटल ऑफ उहुद करके है, 2 पेजेस हैं। कोई भी चैप्टर्स जो है 2 पेजेस या उससे ज़्यादा नहीं है। ये देखेंगे पूरा एक एक पेज में है, तो इजी आसानी से पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। और दूसरी चीज़ जो है, ये स्कूल की टेक्स्ट बुक के अंदाजे से लिखा गया, जहाँ हर एंड ऑफ एवरी चैप्टर जो है 10 MCQs, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, सवालात। तो उसका क्या होता है, 70 MCQs लिख लेंगे बाय द टाइम यू कंप्लीट द बुक। तो उसमें क्या है, आसानी हो जाता है समझने के लिए, और वो रिटेंशन ऑफ दैट इंफॉर्मेशन उसका भी फ़ायदा होता है। एंड आज के दौर के हिसाब से सर्टिफिकेशन का दौर है, तो देयर इज़ आल्सो अ सर्टिफिकेट
آپ بک پڑھ کے کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ یہ Sira.1 میں جا کے آپ کا کمپلیشن سرٹیفکیٹ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو ریفرنس کیا رہا سر اس کتاب کو؟ اس کے 3 بکس کی ریفرنسز جو ہے، ایک سیلڈ نیکٹر جو سیف الرحمن مبارک پوری مرحوم مولانا انہوں نے لکھے تھے، وہ بک. دوسرا جو ہے محمد حسین ہائیکل کر کے محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ کتاب لکھے ہیں. ہی از اے اسکالر فرام الازہر کائرو سے، مگر دا بک واز پبلشڈ ان امریکہ. انگلش میں ہے کتاب، ٹرانسلیٹڈ ورژن. اور حیات جو ہے اوریجنل عربک میں، دیٹس آلسو ویری فیمس، ویری پاپولر بک. تھرڈ بک جو ہے مارٹن لنکس کر کے ابو بکر سراج الدین کی، وچ از اگین اے ویری پاپولر، اسپیشلی ویسٹرن آڈینسز کے مسلم اینڈ نان مسلمس، از اے ویری پاپولر بک مارٹن لنکس کر کے. تو دیز 3 books were my primary source of references to write this book. Apart from that, I would like to mention one more current contemporary scholar, Yasir Khadi. ان کا ابھی about 2 months ago he's released a book of his own, سیرت پہ, which is again 590 pages, which is a brilliant book. تو یہ سب کنڈینسڈ ورژن ہے. جی میسج کیا ہے لاسٹ میں؟ میسج کیا ہے؟ قرآن کو ہم کتنا محبت سے ہمارے دل میں رکھ رہے ہیں. اسی لیے بول رہا ہوں ہر دل میں محمد رہنا. آپ کے دل میں محمد نہیں ہے تو قرآن جو ہے دل کے اندر گھسے گا نہیں. کیونکہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نبی بنے 40 سال میں، نبوت ملا 40 سال میں. سو پہلے 40 سال کی کیا ہے وہ ہمیں پہچاننا ہے. نبی کو پہچانیں گے تو قرآن کو سمجھیں گے. نبی کو نہیں پہچانے تو قرآن نہیں سمجھیں گے. وہ ہے. تو ہر مسلمان کو نبی کو دل میں رکھنا ہے، وہ ہے پہلے. اس ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے محمد یونس صاحب نے ایک گراں قدر کوشش کی ہے اور ایک اچھی کتاب سیرت پر، ویری ریڈیبل، ویری لیوسڈ، ویری اپروپریٹ فار دی ینگسٹرز. He has come out with this book. We should congratulate him on this effort. اللہ تعالیٰ اس کو ان کے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. اور اس پروگرام میں شرکت میرے لیے بھی اور آپ سب کے لیے بھی یہ ہمارے لیے ایک سعادت کا موقع ہے، ایک پریویلیج ہے، ایک آنر ہے، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو رہا ہو. اور ایک چھوٹی سی کاوش جو اس ضمن میں کی گئی ہے، اور ایک چھوٹی کتاب جو سیرت پر لکھی گئی ہے، آپ کے نام سے جڑا ہوا ہر کام، ہر محفل برکت اور فضیلت کی محفل ہے. چنانچہ it is indeed an honor and privilege for all of us to be part of this occasion, and it is in fact the love of the Prophet ﷺ that we all have which has brought us to this function. یہاں ہمارا آنا بھی بجائے خود ہمارے اس محبت کا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تعلق کا ایک اظہار ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ کے متعلق تاریخ میں کون سی دوسری شخصیت ہے جس کے بارے میں اتنا لکھا گیا ہو؟ برابر لکھا جا رہا ہے، پہلے بھی لکھا جاتا رہا ہے، آج بھی لکھا جا رہا ہے، آئندہ بھی لکھا جاتا رہے گا. اس سے زیادہ کوئی دوسری شخصیت نہیں ہے جس کے بارے میں اس سیرت پر، آپ کی لائف ہسٹری پر کتابیں نہ لکھی گئی ہیں. یہ ہماری خوش قسمتی ہے، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ امت مسلمہ مسلمان ہی وہ قوم ہے جن کے پاس ایک طرف اللہ تعالیٰ کی کتاب اور دوسری طرف آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دونوں چیزیں اپنی اصلی حالت میں اور مستند اور بغیر کسی ترمیم یا بغیر کسی کرپشن کے آج دنیا میں اگر ہے تو صرف مسلمانوں کے پاس. یہ ہمارا سب سے بڑا اعزاز ہے، یہ ہمارا سب سے بڑا اللہ تعالیٰ کا فضل ہے جس پر ہمیں فخر کرنا چاہیے. اس سے پہلے بھی نبی آئے، اس سے پہلے بھی کتابیں نازل کی گئی، مگر آپ دیکھتے ہیں کہ یا تو کتابیں مسخ ہو گئیں، گم ہو گئیں، تبدیل ہو گئیں، اور اس میں بہت کچھ
मिलावट हो गई। और ऐसी कौमें भी हैं जिनके पास किताब है मगर अपने नबी को उन्होंने बुला दिया, उनकी सीरतों को उन्होंने गंवा दिया और कुछ नहीं मालूम कि किस वक्त कौन सा नबी और क्या तालीमात के साथ और क्या जद्दोजहद उनकी रही है। ये बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी है और अल्लाह ताला की आखिरी किताब है जो हमारे पास अपनी ओरिजिनल शक्ल में ऑथेंटिक तरीके से, जिसे हम आज भी मालूम कर सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसे नबी हैं जिनकी पूरी ज़िंदगी की तफसीलात माइन्यूट से माइन्यूट डिटेल तक आज आपको फराहम है। आपने क्या तालीमात लाई और किस तरह आपने वो इनकलाब बर्पा किया, उसकी पूरी तफसील हमारे सामने मौजूद है। दूसरे मानों में आप एक लिविंग प्रॉफिट हैं। साइंस, फिजिकल एग्जिस्टेंस, he is a living prophet in every bit of exquisite detail, किस मौके पर कहाँ और ज़िंदगी के किस मसले में किस उन्वान से आपने क्या बात कही है, ये सब बातें आज हमारे लिए अवेलेबल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कामिल पैगंबर हैं। आपने ज़िंदगी का एक पूरा निज़ाम हमें दिया है और आपकी तालीमात सारी इंसानियत के लिए, इससे पहले जितने भी नबी आए अपने कौम के लिए, अपने वक्त के लिए वो नबी हुआ करते थे। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, आपको सारे आलमों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया। वमा अर्सलनाका इल्ला काफ़्फतल लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया तमाम इंसानों के लिए बशीर और नज़ीर बनाकर। तो ये आपकी खुसूसियत है, ये आपकी यूनिवर्सलिटी है। और आज दुनिया जैसे हालात से गुजर रही है, अफसोस की बात है कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और आपका नमूना अगर सामने रखा जाए, व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, आयत भी आपके सामने पड़ी कि आप अखलाक के बुलंद मर्तबे पर फाइज, आपकी तालीमात पूरी ज़िंदगी पर हावी है। ज़िंदगी का कौन सा शोबा और गोशा है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे सामने वाज़ेह और साफ और सीधी तालीमात दी हो, सिरात मुस्तकीम में रोशन की हो। तो मुसलमानों को बजा तौर पर फ़ख्र भी महसूस करना चाहिए और हमारी ये खुसूसियत है जिसको दूसरे महसूस भी करते हैं और हमारी इस खुसूसियत की वजह से दुनिया को इससे दूर रखने के लिए वो कोशिशें होती हैं जो आज आप देख रहे हैं। कहीं कुरान को नौज़ुबिल्लाह जलाया जा रहा है, कुरान की तरफ लोगों की तवज्जो न होने पाए उसके सिलसिले में बहुत सारा प्रोपेगेंडा किया जाता है। कहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात की तौहीन की जाती है, इहानत रसूल के वाक़यात होते हैं। ये सब इस वजह से है कि दुनिया जानती है कि ये वो ताकत है जिसको अगर मुसलमान सही तरीके से समझें, इख्तियार करें तो दुनिया में सरफराजी उनके लिए मुक़द्दर है। चुनांचे इस मौके पर हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारे अपने रिश्ते को मजबूत करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक नबी होने, हमारे पैगंबर होने, हमारे प्यारे रसूल होने के जो तकाज़े हैं उसे महसूस करना चाहिए। आपकी इत्तबा, आपकी नुसरत और आपके नक्श कदम की पैरवी, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह, अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हो तो मेरी इत्तबा करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा हमें करना है, इसी तरह अल्लाह ताला की मोहब्बत के हम मुस्तहिक हो सकते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि एक तरफ हम खुद कुरान मजीद से और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात और सीरत से मजबूत ताल्लुक़ हमारा होना चाहिए, भरपूर मुताला हमारा होना चाहिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमूने का इत्तबा, आपकी इताअत, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, यही कुरान की तालीम है। अल्लाह ताला की इताअत और अल्लाह के रसूल की इताअत, इसी में हमारा मुस्तक़बिल है। हमारे बच्चों को भी ख़ास तौर पर आज जो हालात हैं और इस वक्त जो NEP की बात चल रही है, पहले ही मादा परस्ती और वेस्टर्न कल्चर और फिर ये चीज़ें थी ही और अब मुशरिकाना तहज़ीब को भरपूर तरीके से हमारे एजुकेशनल सिलेबस में दाखिल किया जा रहा है। तो ऐसे पस मंज़र में
ہمارے اپنے بچوں کو دین سے واقف کرانا، اسلام اور اس کی تعلیمات سے روشناس کرانا، قرآن اور سیرت سے ان کو جوڑنا، یہ ہماری بڑی ضرورت ہے، اور اس کے لیے اسکولز اور گھر اور مکتب اور محلے اور مسجد ہر سطح پر ہمیں کوشش کرنا ہے۔ ہمارے دوست یونس صاحب کی کتاب اس معاملے میں ہمارے لیے ایک اچھا تحفہ ہے، اچھا ذریعہ ہے، اس کو بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت اچھے طریقے سے کتاب کی ترتیب دی گئی ہے، آخر میں سوالات اور آنسر کیز بھی فراہم کیے گئے ہیں تاکہ بچے اپنا مطالعے کا جائزہ بھی لے سکیں اور اپنے آپ کو اسیس بھی کر سکیں۔ تو اس کتاب کی ہم توقع رکھتے ہیں، انشاءاللہ اس کی پذیرائی ضرور ہوگی اور اس کو بڑے پیمانے پر ہاتھوں ہاتھ لیا جائے گا۔ ہم امت مسلمہ ہیں، ہمارا کام اللہ تعالیٰ کے طرف سے آئے ہوئے حق کی شہادت پیش کرنا ہے۔ یہ شہادت حق کا فریضہ ایک طرف کتاب، اللہ کی کتاب کے لیے، اور دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت، حقانیت، اور آپ نے جو نمونہ ہمارے سامنے پیش کیا ہے اس کو صحیح طریقے سے دنیا کے سامنے اس کے گواہ بن کر کھڑے ہونے کی آج ضرورت ہے، خصوصاً اس ماحول میں جو اسلاموفوبیا کا آج ہم دیکھ رہے ہیں، غلط فہمیوں کا، مسکنسیپشنز کا ایک انبار ہے، ایک سموک سکرین ہے جو کھڑا کر دیا گیا ہے، اور صحیح تعلیمات سے لوگ واقف نہیں ہو پاتے ہیں۔ اس میں ہماری ذمہ داری ہے کہ زیادہ سے زیادہ نہ صرف یہ کہ ہم اس سے واقف ہوں، اس پر عمل پیرا ہوں، بلکہ اس کو دوسروں تک پہنچانے، یہاں کے دوسرے برادران وطن تک بھی اس پیغام کو پہنچانے کی ہمیں جد و جہد کرنا چاہیے۔ یہی ہمارا اصل کام ہے، یہی ہماری ذمہ داری بھی ہے، اور اسی سے انشاءاللہ ہمارے مسائل کا بھی حل نکلے گا۔ کہ محمد سے وفا نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر ہم پہچانیں گے، آپ کا اتباع ہم کریں گے، اور آپ کو صحیح معنوں میں قائد انسانیت اگر ہم پیش کریں گے، بنائیں گے اور آپ کے پیچھے چلیں گے، تو پھر ہمارا مستقبل کیا، لوح و قلم آپ کے ہاتھ ہے، آپ جو چاہے اپنی تقدیر لکھ سکتے ہیں۔ اور اس دنیا میں جہاں اتنا خون خرابہ ہے، نفرتیں ہیں، انسانیت سوز واقعات ہیں، ہمارے ملک میں منی پور ہمارے سامنے ہے، ساری دنیا کے سٹیج پر یوکرین میں کیا درندگی اور کیا بہیمیت دیکھنے کو مل رہی ہے ہمارے سامنے ہے۔ اور اس بات کی ہے کہ محبت کا، انسانیت کا جو پیغام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے اس کو دنیا کے سامنے بیان کیا جائے، اور نفرتوں کی مارے اس فضا میں محبت کا پیغام عام کیا جائے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے۔ اور اس بات کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیغام کو عام کرنے کے لیے ہم سب جتن کریں۔ یہ بہت خوشی کا موقع ہے، میں دوبارہ مبارکباد پیش کرتا ہوں یونس صاحب کو، اور امید کرتا ہوں کہ اس اہم موقع سے سیرت اور اس کے تقاضے کو سمجھنے، یاد کرنے کا جو موقع ہمیں ملا ہے، ہم اس کی بھرپور حق ادا کرنے کی کوشش کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری نبی ہیں، آپ کی مثال ایک زندہ اور ہمیشہ رہنے والے پانی کی طرح ہے کہ اس سے انسانیت کا فائدہ ہے، اس میں انسانیت کی بھلائی ہے، انہیں زندگی گزارنے کا اس میں ان کو طریقہ سمجھ میں آتا ہے، زندگی کا مقصد ان کو سمجھ میں آتا ہے پیغمبر کی زندگی سے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو دوام بخشا، قیامت تک کے لیے اس کو باقی رکھا، اور ایسے باقی رکھا کہ اس کی کوئی مثال نہیں ہے، اس کی کوئی نظیر نہیں ہے۔ آج بھی دنیا میں کوئی ایسا انسان بڑی شاہی خاندان میں پیدا ہوا، جب سے پیدا ہوا اس وقت سے جو ہے کیمرون کی زد میں ہے، اور جو ہے اس کا ہر مومنٹ اور اس کی زندگی کا ہر پہلو جو ہے میڈیا میں ہے، ٹیلی ویژن میں ہے، محفوظ ہے، اور ایسا انسان ایک 50 60 70 80 سال کی زندگی گزار کر دنیا سے جب چلا جائے، بڑے بڑے بادشاہ بھی گزرے ہیں، ان کی زندگی پر جو کتاب لکھی جاتی ہے، ان کی زندگی پر جو کچھ لکھا جاتا ہے، اس کو جمع کر کے دیکھیں، جبکہ ہر چیز محفوظ ہے، کتنی جلدوں پر وہ کتاب ہوتی ہے، 2 جلدیں 3 جلدیں 4 جلدیں، اور وہ بھی اس لائق ہو وہ بادشاہ کی اس کی زندگی دنیا والوں کے سامنے لائی جائے۔ پیغمبر کی زندگی پر جو کتابیں لکھی گئیں، سیرت پر جو کتابیں لکھی گئیں، اگر اسے جمع کریں
अलमारियां भर जाएंगी लेकिन किताबें बाकी नहीं। दुनिया में जितने लोग आए लिखते गए, हर किसी को जो सलाहियत अल्लाह ने दी उस बेहतरीन सलाहियत का इस्तेमाल उसने ये समझा कि मेरी जिंदगी के कीमती कोई औकात हैं जिनको मैं अपनी जिंदगी के मकसद में खर्च करूं और क़यामत के दिन जिस पर मुझे कुछ उम्मीद हो कि ये मेरे लिए काम आएगा, तो उसने जो है सीरत पर लिखना जरूरी समझा हर एतबार से। बगैर नुक्ते के जो हुरूफ है उन हुरूफ पर भी किसी ने लिखा सीरत को, तो पूरी किताब ऐसी लिखी कि सीरत तो बयान कर दी, नुक्ते वाला एक हर्फ नहीं। किसी ने नज्म में बयान किया, किसी ने नस्र में बयान किया, किसी ने 20-20, 22-22 जिल्दों में सीरत को लिखा। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ताला ने पैगंबर की जिंदगी को क़यामत तक के लिए मिसाली बनाया, बेऐब जिंदगी, खुली किताब जिंदगी, जिंदगी का हर गोशा वाज़ेह है, इसलिए अल्लाह ने उसको दवाम बख्शा। एक चीज। दूसरी चीज, पैगंबर की जिंदगी को समझने के लिए, सीरत को समझने के लिए दरमियान में किसी एजेंट की जरूरत नहीं है, किसी लॉबी की जरूरत नहीं है। यह ऐसी खुली हुई किताब है कि शायद माँ बाप की जिंदगी को समझने में बच्चों को कुछ दुश्वारी आ जाए, उनकी जिंदगी के गुजरे हुए कुछ वाकयात या इख्तलाफात जो भी है, या औलाद के मसाइल को समझने में माँ बाप को दुश्वारी आए, लेकिन उम्मत को पैगंबर की जिंदगी समझने में कोई दुश्वारी नहीं है। खुली हुई किताब है। कुरान समझने के लिए मैं जो है मानता हूँ इस बात को कि उसके लिए कुछ सलाहियत चाहिए, उसके लिए आदमी को इल्म चाहिए, पढ़ना लिखना आना चाहिए, इस्लाम समझना चाहिए। सीरत के लिए जरूरी नहीं है। सीरत के लिए इतनी छोटी सी, इतनी मामूली सी भी अगर अक्ल है कि एक बिठाकर उसको किस्सा सुनाया जाए, कोई कहानी सुनाई जाए, उसे समझ में आता है, तो बस समझ लीजिए कि वो सीरत को बड़ी आसानी से समझ भी सकता है, और समझ जाए तो सीरत के जरिए से अपनी जिंदगी को बेहतरीन तरीके से संवार भी सकता है। अब यहाँ तक बात आई। अब तीसरी बात, मैंने पहले ही बताया कि सीरत की अहमियत पर मैं ज्यादा अर्ज नहीं करूंगा। जो चीज पहले से पता है बार बार कहते हुए क्या करेंगे, बचपन से हम सुनते आ रहे। मुझे सिर्फ एक चीज जिसके बारे में बड़ी बेचैनी है, और मुझे जो बुजुर्ग हजरात हैं मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, इसलिए कि आपके बाद की जनरेशन हम हैं और फिर हमारे बाद एक जनरेशन है, तो मुझे सिर्फ एक सवाल आपसे ये पूछना है कि जब सीरत हम बार बार कह रहे हैं, बचपन से हम सुन रहे हैं कि हुजूर ने फरमाया, पैगंबर ने बताया कि तुम्हारे लिए दो चीजें मैं छोड़कर जा रहा हूँ, कुरान और हदीस, कुरान और सुन्नत। अब उसका तर्जुमा आप हदीस से कीजिए, सीरत से कीजिए, सब एक ही है। सीरत भी वही है, हदीस भी वही है। तो आपने क्यों मुसलमान नस्ल के लिए, बच्चों के लिए ऐसा इंतजाम नहीं किया कि जिससे हमें सीरत समझ में आती? दुनिया में कितनी सारी चीजें हैं, सीरियल्स हैं, कितने टीवी चैनल्स हैं जिसमें उनके मजहबी जो है ड्रामे या उनके मजहबी वाकयात, कहानियों को सिखाया गया, बताया गया। तो एक 25, 30, 40 साल पहले जिस नस्ल को जो है दूरदर्शन के जरिए से जो बताया गया, आज वही नस्ल तैयार है और हम देख रहे हैं कि तमाम शोबों में वो छाई हुई है और अपने मजहब के जज्बे के साथ। हमने क्यों नहीं बताया? नहीं, अगर आप कहेंगे कि नहीं हमने तो बताया, हमने तो आपको बताया, सिखाया, तो आप क्या वजह है कि एक भरी मस्जिद में एक 100-200 नौजवान हो, किसी को उठाकर पूछे कि सुलह हुदैबिया क्या, किस पस मंजर में, क्या कॉन्टेक्स्ट था जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, उसके क्या असरात पड़े? मैं समझता हूँ कि ऐसा नौजवान जो माशाअल्लाह पंजवक्त नमाजी भी है और बड़ा जज्बा भी है और रोजाना कुछ ना कुछ कोई किताब दीन की पढ़ते, वो नहीं बता पाएगा, नहीं बता पाएगा, उसके बारीकियों को नहीं बता पाएगा। उसे हदीसें भी बहुत सारी याद होंगी, बहुत सारे तरीके भी उसे याद होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह जो उसने सीखा है, लेकिन सीरत को नहीं पता है उसे। पूरी सीरत किसे मालूम है? हमारे पास जब भी कोई ऐसा काम कि हम बड़े पैमाने पर उम्मत के सतह पर कोई काम करना चाहते हैं, तो हम क्या समझते हैं कि उसके लिए मरकज किसको बनाना चाहिए? मस्जिदों को बनाना चाहिए। मस्जिद में मुसल्ली आते हैं, बच्चे आते हैं, नौजवान आते हैं, बुजुर्ग आते हैं, सब आते हैं। औरतों को तो हमने बिल्कुल उठाकर अलग ही रख दिया है। हमने उनको ऐसे रख दिया है कि भाई वो बस मस्जिद में ना आए, फिर बाजार जाएं, दूसरी जगहों में जाएं, जहां चाहे जाएं, मस्जिद में बिल्कुल ना आए। क्यों ना आए? इसलिए कि मस्जिद में आना सही नहीं, आ जाएंगे तो पूरा माहौल बिगड़ जाएगा। ठीक है भी, कब माहौल बिगड़ेगा? जब नमाज के वक्त में सब आ रहे हैं। मस्जिद में नमाज के अलावा कितना सारा वक्त होता है कि जिसमें मर्दों के आने का कोई मौका नहीं है, लेकिन ये मस्जिद उनके लिए भी तरबियत और तालीम की जगह हो सकती थी। खैर ये टॉपिक अलग है, फिर मैं जो है
دوسری طرف چلا جاؤں گا. مجھے عرض یہ کرنا ہے کہ مسجد کو ہم بنیاد بنا دیں. یہاں بچوں سے لے کر بزرگ تک آتے ہیں. کیا یہی 50 سال پہلے سیرت اگر مسجدوں میں سنائی جاتی, میں نے بتایا اس سے پہلے کہ سیرت سنانے کے لیے کسی لابی کی ضرورت نہیں ہے کہ ایک شخصیت ان کی لکھی ہوئی سیرت اگر بتائیں گے تبھی سمجھ میں, ایسا کچھ نہیں ہے. یہ جھگڑے تو ہم نے ابھی پیدا کیے ہیں 70-80-100 سال کے اندر کہ یہ ان کا, یہ ان کا, یہ وہ, یہ ذہنیت وہ. سیرت 1000 سال پرانی کتابیں ہیں, وہ اور اتھینٹک ہے, اس میں اور بھی جو ہے معیار ہے. ٹھیک ہے, معیار تو سب کتابوں میں. اگر ہر دن فجر کی نماز کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد سیرت سنائے, کچھ دوسرا نہیں, اور اس کی آڑ میں کسی ایک فکر کو پروموٹ بھی نہیں کرنا چاہیے. سیرت کا کوئی فرقہ نہیں ہے, سیرت کا کوئی مسلک نہیں ہے, سیرت پیغمبر اور امت کا مسئلہ ہے. اس میں کس کا کیا مسئلہ ہے, بڑی بے چینی ہے. تو میں نے بتایا کہ 300-400 سال پہلے جو بزرگوں نے کتابیں لکھی سیرت کی, ابن ہشام ہے, ابن اسحاق ہے, ابن خلدون, جن لوگوں نے جو سیرت لکھی ہے ان کی کتاب پڑھائیے. کسی ایک خاص مسلک, مشرب, مکتب فکر, کسی ایک بزرگ, ان کی شخصیت, ان کی ہستی کے پس منظر میں لانے کی ضرورت نہیں. ڈائریکٹ امت پیغمبر کو جوڑنے کا کام اگر 50 سال پہلے کیا جاتا تو وہ بچہ جو 8 سال کا, 9 سال کا, 10 سال کا, جو ڈرامہ سمجھ سکتا ہے, کہانی سمجھ سکتا ہے, دادا دادی کو ستاتا ہے کہ کہانی سناؤ, اس بچے کو دادا دادی بولتے کہ بیٹا مسجد میں جاؤ بہترین سیرت سنائی جا رہی ہے. تو وہ بچہ 8 سال, 9 سال, 10 سال کا مسجد کو آتا, روزانہ سنتا سیرت وداؤٹ اینی ریپیٹیشن. 12-13 سال میں وہ سیرت کمپلیٹ ہوتی, اور یہ بچہ ہوتا 20-22 سال کا. اسے کچھ نہیں چاہیے دنیا میں, جہاں بھی لے جا کر چھوڑ دیجیے, بہترین زندگی گزار سکتا ہے اور دوسروں کے لیے نمونہ. یہ کیوں آپ نے ہمارے لیے نہیں کیا؟ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں, کیوں نہیں کیا؟ نہیں, ہم نے جو بتایا تھا, ہم نے ایک کتاب رکھی تھی, ہم نے بھی, اس سے سیرت سمجھ میں نہیں آئی. ہم لوگ سیرت رکھتے تو اس سے جو فائدہ ہے وہ بھی اس میں آ جاتا, سیرت بھی آ جاتی, اور کسی کا کو پروموٹ کرنا نہ ہوتا, کسی خاص جو ہے نظریے کیا ڈومینیشن کی ضرورت نہیں تھی. امت ہے, پیغمبر ہے, سیرت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے. زندگی کیسے گزارنا اتنے اچھے سے ہم سمجھ جاتے ہیں کہ آج جو جنریشن ہے وہ دنیا کے نوجوانوں میں سے بہترین نوجوانوں کی جنریشن ہے. پتہ ہی نہیں ہے, پیغمبر کی بیٹیاں, بیسک چیزیں نہیں معلوم ہیں, اور ہم نکلے ہیں کہ بھئی بہترین امت, بہترین قوم ہے, ہمارے پاس قرآن ہے, کتابوں میں ہے, زندگیوں میں کہاں ہے. کسی آدمی کے پاس نقد کیش 1 لاکھ روپے جیب میں ہے, بازار میں گھوم رہا ہے, بہترین ہوٹلس ہے, لیکن کھانے کے لیے ترس رہا ہے, تڑپ رہا ہے بھوک سے. کیا کہیں گے اس کی سمجھ پر, کیا کہیں گے اس کے عقل پر؟ ہے سیرت ہمارے پاس, لیکن بھوکے ہم لوگ ہیں, اخلاق کے, معیار کے. دنیا کہتے ہیں کہ پسماندہ لوگ ہیں. کتنی یہ گالی سے بھی بدتر بات ہے کہ جس کے پاس سیرت ہے, جس کے پاس قرآن ہے, اس کے بارے میں لوگ ہاتھ اٹھا کر گئے, اشارہ کر کے گئے کہ بھئی یہ پسماندہ لوگ ہیں. بس میں اسی لیے شروع میں بتا دیا تھا کہ میں معافی چاہتے ہوئے ایک بات کی اہمیت پر نہیں, ابھی ایک بات میں نے کہی, ہر آدمی سوچے, اس کے بارے میں ڈسکشن کریں, ایک چینج لانے کی کوشش کریں کہ بھئی ہمیں کھانا پینا, ہوا, کپڑا, لباس جیسے چاہیے, حضور کی سیرت چاہیے, کسی کے ڈومینیشن کے ساتھ نہیں چاہیے. ڈائریکٹ حضور کی سیرت جو ہمارے اکابر نے, بزرگوں نے لکھی, کوئی بھی, لیکن سیرت ہمیں چاہیے. اگر یہ چیز ابھی بھی لائیں گے تو جو ہوا وہ ہو گیا, لیکن اگلے 20-25 سال کے بعد پھر ایک اچھی جنریشن تیار ہوگی جو بزرگوں کے یا فرقوں کے یا مکاتب فکر کے نام پر لڑنے کے بجائے پیغمبر کو سمجھ کر تیار شدہ ایسی جنریشن ہوگی کہ جس میں کبھی کوئی اختلاف نہیں ہوگا, اور ان کے لیے زندگی کی بہترین ہدایت ہوگی, اس میں رہنمائی ہوگی. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. میں آخر میں جناب یونس صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اس موضوع پر جو کتاب لکھی ہے واقعی یہ قابل مبارکباد ہے. اللہ تعالیٰ اس کتاب کو قبولیت عطا فرمائے, اور قیامت تک پتہ نہیں جتنی چاہے کتابیں لکھتے رہیں گے لیکن ضرورت باقی رہے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح معنی میں سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. Close to him, what were their relationships? How did they, behave with each other? We unfortunately are not aware of most of those things, and hence we fail to implement the kind of we fail to bring into ourselves the character which is required for a healthy
life, a healthy interaction with our own family members, with strangers, with people that we deal with on a day-to-day basis, or people that we deal with occasionally. And hence, Alhamdulillah, I would like to, congratulate Brother Muhammad Yunus on this effort. I've had a chance to go through the book, and I certainly feel that, this will be of a great value for the students who get an opportunity to go through the book. I would like to end